नाम, पेशा और मुख्तसर क्वेश्चन पेश करें। जी, मेरा नाम वाजिद एहसास है और मैं एक तालिब इल्म हूँ। डॉक्टर साहब से मेरा ये सवाल है कि मैं पिछले 4 साल से रिलीजन को प्रैक्टिस नहीं कर रहा। मैं एक रिलीजियस पर्सन हूँ और मेरे तमाम मामलात अच्छे चल रहे हैं, यानी मैं एक तालिब इल्म के तौर पर एक अच्छा तालिब इल्म भी हूँ, एक बेटे के तौर पर एक अच्छा बेटा भी हूँ। दोस्तों के में जो मेरा एक मुआशरे में किरदार है या दोस्तों में है वो भी बहुत अच्छा है और मेरे तमाम मामलात भी ठीक हैं। मैं किसी से कुछ लेता हूं तो वक्त पर वापस करता हूं। जब मेरे मामलात ठीक हैं तो मुझे क्यों मजहबी होना चाहिए? एक ये और ये है कि मुझे एथीस्ट होने का या इरिलीजियस पर्सन होने का क्या नुकसान है जो एक रिलीजियस पर्सन को नहीं है और उसको फायदा है? ये मेरा क्वेश्चन है जाकिर साहब से। और मैं ये कहूंगा कि वो कोई मेटाफिजिकल आंसर ना दें, ऐसा कोई रैशनल आंसर दें जिसका अकल से और जिसकी अप्रोच रैशनल हो। थैंक यू वेरी मच। साहब, आपका नाम क्या है? वाजिद एहसास। वाजिद एहसास, आप मुसलमान हैं? आई एम नॉट प्रैक्टिसिंग रिलीजन सर। हाँ, आप मुसलमान खानदान में पैदा हुए लेकिन इस्लाम पे अमल नहीं करते, बराबर? यस सर, यस। अपने भाई साहब वाजिद मुसलमान खानदान में पैदा हुए, 4 साल से दीन पे अमल नहीं करते, कहते हूं कि मैं तालिब इल्म हूं और मेरे मामलात बहुत अच्छे, मैं अच्छे काम करता हूं, कुछ लेता हूं तो टाइम पे वापस दे देता हूं और बहुत खुश है, तो क्यों उसे दीन पे अमल करना चाहिए? अच्छा सवाल है भाई साहब। ऐसे तो बहुत से शख्स है जो बोलते मैं बहुत अच्छा हूं, कई शख्स है। अच्छा होना किसके मयार से? आपके मयार से। हमें अच्छा होना चाहिए खालिक के मयार से। खालिक का मयार क्या है? अच्छा होना वो जो ईमान रखता है, अमल सौलेहात करता है, वतवासौ बिल हक वतवासौ बिस सब्र। भाई साहब का सवाल है, लॉजिकल जवाब दो, लॉजिकल जवाब दो कि मैं 4 साल से दीन पे अमल नहीं कर रहा हूं, बहुत खुश हूं, जो चीज लेता हूं टाइम पे वापस करता हूं, तो आप साबित करो कि क्यों मुझे दीन पे अमल करना चाहिए। जो आप बोल रहे आप बहुत खुश है, वो मेरी खुशी के लिए काफी नहीं है। मैं जानना चाहता हूं कि कितने लोग को आपने सही रास्ते पे लेके आया आपके 4 साल में? कितने लोग आपको मानते? बोलिए मुझे। वाजिद भाई किधर है? वाजिद भाई जी जी सर। हाँ, कितने लोग आपको मानते 4 साल में? 5,000, 10,000, कितने लोग मानने लगे आपको? सर मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ना मेरी पर्सनल लाइफ पर, ना मेरी जो है एक इज्तमाई जो मेरी जिंदगी है मुआशरे में, कि मेरे ऊपर कितने लोग मानते हैं या मुझे कितने लोग अच्छा समझते हैं। ये है कि जो एक ज़ाब्ता सेट किया हुआ है सोसाइटी की जानिब से और एक अकल के जो तकाजे हैं, यानी एक अकलियत का तकाजा है कि मेरा मुआशरे में एक अच्छे इंसान का कैसे रोल हो सकता है और या मेरा इंडिविजुअल का एक मुआशरे में अच्छा रोल कैसे हो सकता है, तो उस तरह मेरा एक अच्छा रोल है। मैं आपसे ये कहता हूं कि कोई एक ऐसा रैशनल कोई अप्रोच हो, रैशनल एविडेंस हो, रैशनल आंसर हो जिसकी वजह से मुझे रिलीजन को प्रैक्टिस करना चाहिए, जो मैं नहीं कर रहा। आप जो बोल रहे अकलियत के हिसाब से, अकलियत जो इंसान समझती है हमेशा सही नहीं होता। आपको पता है, पहले दुनिया लोग समझते चपटी है, सैकड़ों साल, हजारों साल पहले लोग समझते थे दुनिया चपटी है। जी सर, बिल्कुल ये है कि अब एवोल्यूशन हो रही है। भाई साहब अभी आपका सवाल खत्म हो गया, मेरा जवाब सुनिए आप। जी जी जी। ये डिबेटिंग सेशन नहीं है, समझे आप? ये रैशनल आप समझते नहीं। जब सिंपल समझ नहीं सकते आप बोलते आप बहुत एकदम क्या बोलते कंटेंट है। आप इतना नहीं समझ सकते क्या कंटेंट है। आपको सवाल देने का मौका दिया गया है, अभी मेरा जवाब सुनिए। हर इंसान अपने दिमाग से समझता है वो सही है, वो चोर भी अपने दिमाग से सही है समझता है। वो चोर जो चोरी करता है, जो चोर चोरी करता है, वो अपने दिमाग से सही समझता है। आप मुझे एक पॉइंट बताओ, एक चोर है, मान लो मैं चोर हूं, मैं चोरी करता हूं, करोड़ों रुपये लोग की चोरी करता हूं, आप एक रैशनल पॉइंट बताओ कि मैं गलत हूं और मैं चोरी छोड़ दूंगा। एक चलो भाई साहब वाजिद भाई जवाब दो,
میں دنیا کا سب سے بڑا چور ہوں, جی جی کروڑوں روپے چوری کرتا ہوں. آپ ایک ریشنل پوائنٹ بتاؤ کہ میں غلط ہوں اور چوری چھوڑ دوں گا. جی سر, اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اگر چور ہیں اور چوری کرتے ہیں تو آپ غلط اس لیے ہیں کہ آپ کے عمل سے لوگوں کی زندگیوں پر جو ہے منفی اثرات پڑ رہے ہیں. مجھے آپ کیا چوری فرق کرتے- پڑتا ہے لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ میں تو خوش ہوں نا, چوری کر کے روز روز خریدتا ہوں. نہیں، مجھے سر- کیا, آپ کو جب میرے کی ضرورت, آپ تھوڑی دیر پہلے پوچھے, مجھے فرق نہیں پڑتا لوگ کیا میرے میں خوش ہوں. اسی طریقے سے آپ لاجک پہ بات کرو, لوگ کیا سوچتے بات مت کرو. میں تو یہ پوچھتا ہوں آپ مجھے منطق سے, لاجک سے ایک پوائنٹ بتاؤ کہ میں غلط ہوں اور چوری چھوڑ دوں گا. یہ مت بتاؤ لوگ کو تکلیف ہوتی, مجھے کیا فرق پڑتا ہے؟ مجھے تو اچھا ہے نا, میں چوری خریدتا ہوں, روز روز خریدتا ہوں, بنگلہ خریدتا ہوں, کیا غلط ہے؟ لوگ کو تکلیف ہوتی, مجھے کیا فائدہ, مجھے کیا نقصان اس سے؟ آپ کو نقصان ہے. آپ یہ بتاؤ میرا نقصان کیا ہے؟ ایک دو نہیں. سر آپ یہ مجھ سے میرے خیال میں پوچھ رہے ہیں کہ آپ خوش ہیں, لیکن میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں کہ میرے سوال مت religion کیجیے, کو میرے سوال کا جواب دو. میرا سر یہی سوال ہے. ایک لاجیکل پوائنٹ بولو ثابت کرنے کے لیے. جی. میں دنیا کا سب سے بڑا چور ہوں, جی کروڑوں اربوں روپے چوری کرتا ہوں, میں بہت خوش ہوں. جی لوگ کو تکلیف ہوتی گئے باہر میں, مجھے تو تکلیف نہیں ہو رہی ہے. اس کو بولتے سیلف سینٹرڈ. اس سے آپ نے کیا بولے, میں خوش ہوں, مجھے دنیا کی فکر نہیں. اسی طریقے سے میں خوش ہوں تو آپ کیا بولیں گے میں اچھا انسان ہوں؟ آپ کی لاجک کدھر گئی؟ ایک چیز بتاؤ, ایک دو نہیں, صرف ایک. سر میرے عمل سے, میرے ریلیجیس ہونے سے آپ کے عمل کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں میری چیز کی بات کر رہا ہوں. بھائی صاحب آپ اگر جواب نہیں دے سکتے تو بولو, میں جواب نہیں دے سکتا ہوں. آپ مجھے ایک چیز لاجیکل بتاؤ جو میرے لیے نقصان دہ ہے. اچھی بات ہے, میں چوری کر رہا ہوں, مجھے دنیا کی فکر نہیں, مجھے میری اپنی فکر ہے. ایک لاجیکل بتاؤ. آپ 4 سال سے کر رہے ہیں, میں 10 سال سے کر رہا ہوں. آپ تو آپ کی حالت دیکھ کے مجھے افسوس ہو رہا ہے. میری حالت تو بہت اچھی ہے بھائی, میرے پاس اربوں روپے کا گھر ہے, اربوں روپے کی گاڑی ہے میرے پاس, نوکر چاکر ہے. آپ تو صرف طالب علم ہے بھائی, کون اچھا آپ یا میں؟ اسی لیے لاجک, آپ ایسا بولے کہ مجھے دنیا کی فکر نہیں تو میں آپ سے اچھا نا. اگر دنیا کی فکر ہے اور منطق سے سوچو جو جواب ہے, نہیں مجھے باقی لوگ کی فکر ہے, میں خوش ہوں, تو ہر غلط آدمی بولے گا میں خوش ہوں, آپ کے پاس جواب ہی نہیں رہے گا جیسے آپ بول رہے. منطق سے سوچے تو میرے کئی تقریر ہے. منطق سے سوچے تو آدمی خوش کون ہے؟ لوگ کو ابھی آپ کے جواب پہ آتا ہوں میں. آپ نے جو ڈائلوگ مارے نا مجھے لوگ کی فکر نہیں, اس میں تو پھنس گیا. ایک بتا نہیں سکے مجھے, ایک, اور بتائیں گے بھی تو اس کا آپ بولیں گے پولیس پکڑیں گی, پولیس میرے کھیسے میں سب سے بڑا مافیا ہے, کون اٹیک کرے گا میرے پاس پیچھے پہ باڈی گارڈ ہے. میری پوری تقریر ہے اس کے اوپر. ابھی میں آتا آپ کے سوال پہ. لوگ اکثر سمجھتے ہیں کہ پیسے سے امن ملتا ہے. آپ کو پتا ہے کہ جتنے دنیا میں ٹاپ 10 ریچسٹ مین ہیں, 10 میں سے 8 کا طلاق ہو چکا ہے. ٹاپ 5 میں سب کا طلاق. کئی رچ مین کے بچے لوگ نے کمپلین کیا اپنے والد کے بارے میں. کیا ہیپینس, کیا ہیپینس. ایلون مسک نمبر 1, اس کا طلاق. جیف بیزوس اس کا طلاق. بل گیٹس اس کا طلاق. ریچسٹ مین, $100 بلین, $150 بلین, $200 بلین. کیا فائدہ؟ آپ کو لگتا ہے ہمارے دماغ میں غلط فہمی خوش ہے, ان لوگ بالکل خوش نہیں ہیں. وہ جو انسان گاؤں کے اندر سکون کی نیند سوتا ہے وہ ان سے زیادہ خوش ہے. اور یہ دنیا, آپ نے میری تقریر شاید سنی ہی نہیں. اگر سنی ہوتی تو یہ بات ہی نہیں بولتے تھے آپ. میرے تقریر میں نے کہا ہوں کہ یہ دنیا ہمارے لیے امتحان ہے آخرت کے لیے. آپ جب آخرت میں مانتے ہی نہیں تو آپ کو کیا پتا. اگر منطق سے سوچیں گے, لاجک سے سوچیں گے تو آپ کو پتا ہوگا کہ اس دنیا کا خالق ایک ہے. آپ میری ویڈیو کیسٹ سنیے,
डज गॉड एग्जिस्ट? वाजिद भाई, वाजिद का मतलब क्या? आपका नाम क्यों नहीं बदलते आप? वाजिद का मतलब क्या? पाने वाला सर, क्या पाने वाला। पाने वाला? क्या पाया आपने? सर मैंने 4 साल पहले पाया। हाँ, अभी छोड़ दिए तो नाम तो बदलो। लोग को धोखा क्यों दे रहे? सर ये मेरी सोसाइटी से मुनासबत रखता है, लेकिन आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया सर। एटमोस्ट रिस्पेक्ट के साथ सर, मैं वही तो बोल रहा हूं मैं ना, मेरे सवाल का जवाब के लिए मेरे तकरीर सुनो। डज गॉड एग्जिस्ट? सर वो एक और सुनिए मौजूद सुनिए है, सुनिए मैं उस सुनिए तरफ नहीं सुनिए, जा रहा। ये बहस नहीं हो रही है। आपका सवाल खत्म हो, जवाब दे रहा हूं मैं। आप ये मानने के लिए डज गॉड एग्जिस्ट, जो लोग खुदा में नहीं मानते वो साबित ही नहीं कर सकते चोर गलत है। अभी मैं आपको साबित करता हूं। जो लोग, आप कुछ भी बोलो, आप बड़े चोर है, आपको पुलिस पकड़ेंगे, पुलिस मेरे खीसे में। आपकी कोई दूसरी चोरी करेंगे, आपका चोरी कोई कर नहीं सकता, मेरे पास बहुत बॉडीगार्ड है। सिर्फ एक ही लॉजिक से आप उस चोर को गलत साबित कर सकते हैं। अगर मैं मुसलमान हूं और मुझे कोई चोर कहता है कि मैं सबसे बड़ा चोर हूं, मैं खुश हूं, मुझे एक लॉजिक बताओ कि गलत है और मैं छोड़ दूंगा। मैं उससे पूछूंगा, अगर तुम्हारे साथ कोई नाइंसाफी होगी तो आप चाहेंगे कि इंसाफ हो? भले आपके साथ कोई चोरी नहीं कर सकता है, मान लो, लेकिन आपके मां के साथ किसने गलत हरकत की है, आप नहीं चाहेंगे कि उसको सजा मिले? आपके बहन के साथ कोई गलत हरकत करता है, आप नहीं चाहेंगे उसके साथ सजा हो? ये दुनिया में आप मिसाल लो हिटलर की। हिटलर ने 6 मिलियन 60 लाख लोगों का कत्ल किया। आपकी पुलिस अगर हिटलर को पकड़ेंगी क्या सजा दे सकती है? मैक्सिमम उसको जला सकती है। एक के बदले 59 लाख 5 मिलियन 999,000 अब भी उस पर अदल होता है। आप अगर हिसाब किताब करेंगे तो इनजस्टिस है। आप हिटलर को पकड़ेंगे, आपकी लॉजिक क्या सजा दे सकती है उसको? बोलो, क्या सजा दे सकती है? मान लो हिटलर को आपने पकड़ा, उसने 60 लाख लोग को जिंदा जलाया, आपकी लॉजिक क्या कहती है? क्या सजा मिल सकती है उसको? बोलो बोलो वाजिद भाई। सर आप मेरा सवाल का दो, हिटलर को आज पकड़ेंगे, आपकी लॉजिक क्या सजा दे सकती है उसको? सर जो भी कानून के दायरे में उसे सजा दी जाएगी। हिटलर का अमल और है, मेरे सवाल का उससे ताल्लुक नहीं है। अरे मेरे सवाल का जवाब देंगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा। मेरा सवाल ये है, आप लॉजिक आदमी है ना, अगर हिटलर को पकड़ेंगे तो उसको सजा मिलना चाहिए ना दुनिया में? जी, जो एक स्टेट ने तय की है कातिल की, वो उसे सजा मिलनी चाहिए। एक कत्ल के मतलब एक, बाकी जो 5 मिलियन का क्या हिसाब? अन्य जस्टिस नहीं है, बराबर? आपको मानना पड़ेगा, अगर पुलिस हिटलर को पकड़ती थी, उसको मौत देती थी, ये जस्टिस है क्या? नहीं जस्टिस है, नहीं जस्टिस है। आपके हिसाब से 1 = 6 मिलियन, आपका मैथ्स बहुत वीक है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में, अल्लाह ताला फरमाते कुरान मजीद में सूरह निसा में आयत नंबर 53 कि अगर जो लोग अल्लाह के आयतों में नहीं मानते और आखिरत में अल्लाह ताला उनको जहन्नम की आग में डालेगा, और जितने बार, सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 56 53 ने 56, जितने बार उनकी चमड़ी जलेंगी उतने बार उनको नई चमड़ी दी जाएंगी। आज साइंस कहती है कि दर्द होने के लिए चमड़ी के अंदर पेन रिसेप्टर है, पहले नहीं पता था। अगर आपको सीवियर बर्न इंजरी होती है तो डॉक्टर लेता है सुई और टोचता है। अगर आपको दर्द होता है तो डॉक्टर खुश है, यानी डीप इंजरी नहीं है।
اگر آپ کو درد نہیں ہوتا ڈاکٹر کو افسوس ہوتا ہے, ڈیپ برن انجری, آپ کی احساس کے پین ریسپٹرز مر گئے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو لوگ اللہ کے خلاف ہے اور اللہ کا کہنا نہیں مانتے, اللہ تعالیٰ ان کو دوزخ کی آگ میں ڈالیں گے, اور جتنے بار ان کی چمڑی جلیں گی اتنے بار نئی چمڑی دیں گے تاکہ وہ درد کا احساس کر سکے. تو اللہ تعالیٰ آخرت میں ہٹلر کو 6 ملین ٹائم 12 ملین ٹائم بھی جلا سکتا ہے. یہ عدل ہوا کہ نہیں؟ ہاں کہ نہیں؟ ہمارے دنیا میں عدل ہو ہی نہیں سکتا. تو اسی لیے چوری خراب ہے تب مانے گا جب اس کو معلوم پڑے گا آخرت ہے, ہمارا خالق ہے. وداؤٹ آخرت آپ ثابت ہی نہیں کر سکے چوری کرنا خراب ہے, بلاತ್ಕಾರ کرنا, زنا بالجبر کرنا حرام ہے. آپ ثابت ہی نہیں کر سکتے. صرف اس وقت ثابت کر سکتے جب آپ کو پتا لگے گا کہ آخرت ہے. ہماری اس زندگی کے علاوہ اور ایک زندگی ہے, اور یہ عدل صرف تب ہو سکتا ہے جب ہمارا خالق ہے, ہمارا مالک ہے. اور صرف خالق ہونا کافی نہیں ہے, خالق کے ساتھ آخرت ہونا ضروری ہے. اگر آخرت نہیں ہے تو آپ ثابت ہی نہیں کر سکیں گے کہ چوری کرنا خراب ہے, بلاत्कार کرنا, زنا بالجبر کرنا حرام ہے, کسی کا قتل کرنا حرام ہے. ثابت ہی نہیں کر سکتے, آپ کے پاس لاجک ہی نہیں ہے. تو آپ جو بات کر رہے 4 سال سے آپ خوش ہے, آپ کی خوشی ٹیمپرری ہے. مین خوشی تو ہے آخرت. جیسا بولتے ہیں نا آپ کے لیے جنت ہے, بالکل صحیح ہے وہ حدیث اللہ کے رسول کی. کافر کے لیے جنت ہے دنیا, تیرے لیے واجب یہ دنیا جنت ہے, میں مانتا ہوں. اللہ کے رسول کی حدیث ہے. اگر تو کہتا ہے کہ تو اسلام چھوڑ دیا مطلب کافر ہے, مرتد ہے, برابر کی نہیں, اور ڈنکے کی چوٹ پہ اعلان کر رہا ہے, شرم بھی نہیں آتی. ایک تو غلطی کرتا ہے, ڈنکے کی چوٹ پہ اعلان کرتا ہے. اللہ کے رسول فرماتے تیرے لیے یہ دنیا جنت ہے, ہمارے لیے قید ہے. آخرت میں دوزخ میں جب جائیں گا انگار لگیں گی پاؤں پہ تو برین ول بوائل, بھیجا ابلے گا. یہ حدیث بالکل واجد بھائی, میری درخواست ہے آپ قرآن ترجمے سے پڑھیے اور اس کے اوپر تدبر کرو. اب بھی موقع ہے, اب بھی موقع ہے سمجھ جانے کا. ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے کہ 4 سال سے میں خوش ہوں. جس طریقے سے اللہ کے رسول فرماتے یہ حدیث تم پہ ہو بہو فٹ ہوتی ہے. میری درخواست ہے کہ قرآن مجید کو سمجھ کے پڑھو اور ہر آیت کو سمجھ کے پڑھو, وہ زبان میں جو زبان پہ آپ کو مہارت ہے. اور میں دعا کرتا ہوں اللہ سے کہ اللہ تم کو ہدایت دے. اگر آپ معافی مانگیں اور صحیح راستے پہ آ گئے, پھر سے ماننے لگے کہ اللہ ایک ہے, اللہ کے علاوہ کوئی بھی معبود نہیں ہے, اور اللہ کے آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, انشاءاللہ آپ کو آخرت میں نجات ملیں گی.